अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 15 मार्च 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतल्लिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतल्लिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हजरात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लेगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आप हजरात को मिल सकेगी। सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्की अफराद अक्सर कानून में जो तारमीम होती हैं यानी तब्दीलियाँ होती हैं उससे नावाकिफ़ होने की वजह से काफ़ी मामलात में उलझ जाते हैं। ये तमाम कवानीन में जो तब्दीलियाँ होंगी, ताज़ा तरीन ख़बरें आएंगी, ये फौरी तौर पर मैं आप हजरात से शेयर करता रहूँगा। लिहाजा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों, सऊदी अरब के जितने भी बैंक्स हैं उनकी मुश्तरका जो तर्जुमान है, उन्होंने सऊदी अरब में मौजूद तमाम अफराद जिसमें सऊदी शहरी हों या गैर मुल्की हों जो कि सऊदी अरब में रहते हैं, उन्हें बार बार ये ख़बरदार किया है कि आप अपनी ज़ाती मालूमात ख़ास तौर पर बैंक अकाउंट, ATM कार्ड, क्रेडिट कार्ड या अपने किसी भी ईमेल या दीगर जो भी आपके पर्सनल चीज़ें हैं वो किसी भी दूसरे शख्स से उनकी चीज़ें ना शेयर करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे अफराद जो कि आपकी ज़ाती मालूमात किसी न किसी बहाने से हासिल करते हैं, उसके बाद वो आपकी तमाम ज़ाती मालूमात को हासिल करने के बाद आपके बैंक अकाउंट तक अप्रोच करते हैं। वहाँ तक रसाई हासिल करने के बाद आपके अकाउंट में पैसे निकलवा कर उसे खाली कर देते हैं। आप इस बात का सबूत मैं आपको ये सामने पेश कर रहा हूँ। आज मुझे खुद ये एक मैसेज रिसीव हुआ जिसके अंदर ये कहा जा रहा है कि आपके जो ATM कार्ड है वो ख़त्म हो गया है। उसमें उस सिलसिले में आप इसको तजदीद कराने के लिए इन मोबाइल नंबर्स के ऊपर राब्ता करें जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। इत्तफाक मैं हैरान हुआ कि ये कैसा मैसेज आया है, क्योंकि इस सिलसिले में मैं खुद आप हजरात को बहुत सारी ख़बरें आप हजरात से शेयर करता आ रहा हूँ। इस सिलसिले में ये मैसेज मुझे एक पाकिस्तानी नंबर से हासिल हुआ है। तो मैं मज़ीद में मुझे हैरानी ये हुई कि सऊदी अरब के ATM कार्ड का जो उसमें उसकी एक्सपायरी के बारे में पाकिस्तान से नंबर से क्यों मैसेज आ सकता है। लिहाजा वो तमाम शक व शुबात जो कि अक्सर इदारे सऊदी अरब के अपने अवाम को ये बताते आ रहे हैं कि इस तरह के लोग कुछ जालसाजी के ज़रिए आपके ज़ाती अकाउंट के बारे में मालूमात हासिल करने के बाद आपके साथ गलत बयानी करके आपके अकाउंट को खाली कर देते हैं। लिहाजा इस सिलसिले में मैं आप हजरात को भी ये कहूँगा कि कभी भी किसी भी शख्स को इस तरह की मालूमात ना दें, क्योंकि जो भी कोई बैंक होगा या दीगर इदारे होंगे वो कभी भी फ़ोन पर या सोशल मीडिया की जो भी कॉलिंग सिलसिले हैं जैसे व्हाट्सएप है, ईमो है या बॉटम वगैरह जो भी हैं, उनके ज़रिए आपसे ज़ाती मालूमात नहीं पूछेंगे, ना ही व्हाट्सएप के ज़रिए मैसेज करके पूछेंगे। इस सिलसिले में बहुत मोहतात हो जाएं, वरना आप हजरात माशी तौर पर यानी बैंक के ज़रिए जो भी आपकी रकम वहाँ कुछ सेविंग पड़ी हुई है वो सब तमाम के तमाम वो निकाल कर आपको भारी नुकसान पहुँचाएंगे। इस सिलसिले में एहतियात ज़्यादा बेहतर है बनिस्बत के इस तरह के नंबर्स को ऊपर कॉल करना या उस मैसेज का कोई रिप्लाई दे के उनसे बात करना। कोई भी बैंक आपको अपने ऑफिस में खुद बुलाकर आपसे ज़ाती मालूमात फॉर्म पर साइन कराकर ही हासिल करेगा। उम्मीद करता हूँ ये जो मालूमात मैंने आपसे शेयर की हैं इसको अपने दूसरे दोस्तों से भी शेयर करिएगा ताकि कोई भी शख्स किसी भी तरह के इन जालसाज लोगों से बच सके। रियाद से खबर आई है कि महकमा ट्रैफिक के डायरेक्टर जनरल मोहम्मद अलबसामी ने बताया है कि ट्रैफिक जुर्मानों पर एतराज़ात निपटाने वाला इदारा खुद मुख्तार है। जिस गाड़ी, ड्राइवर या मालिक पर मुमकिना खिलाफ वर्जी पर जुर्माना लगाया गया हो वो जुर्माने को दुरुस्त ना समझ रहा हो, इसे खिलाफ वर्जी के रिकॉर्ड पर एतराज़ का हक हासिल है। 3 अरकान पर मुश्तमिल खुद मुख्तार इदारा ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों पर एतराज़ात निपटाता है। वो ड्राइवर या गाड़ी के मालिक के एतराज़ात सुनकर 1 हफ्ते के अंदर अंदर फैसला जारी कर देता है। ये महकमा ट्रैफिक के मातहत नहीं है। मक्का अखबार के मुताबिक अलबसामी ने तवज्जो दिलाई है कि ये इदारा ट्रैफिक कानून के मुताबिक फैसला करता है। फील्ड में काम करने वाले और दफ्तर की कार्रवाई के दौरान तवाज़न पैदा किया गया है। ट्रैफिक खिलाफ वर्जी का मुलजिम का हक है कि वो एतराज़ पेश करने से कबल इस खिलाफ वर्जी की तस्वीर का मुआयना करे। अबशर पर जाकर खिलाफ वर्जी की तस्वीर देखी जा सकती हैं।
محکمہ ٹریفک نے حال ہی میں ٹریفک خلاف ورزیاں آن لائن اعتراض درج کرانے کی سہولت مہیا کر دی ہے۔ یہ کام وزیر داخلہ شہزادہ عبدالعزیز بن سعود کی ہدایت پر کیا گیا ہے، لہٰذا اس سلسلے میں بھی آپ حضرات سے یہ ریکویسٹ کر چکا ہوں کہ وہ تمام غیر ملکی افراد جو مملکت میں موجود ہیں وہ لازمی طور پر ابشر میں اپنا اندراج کرائیں، کیونکہ ابشر کے ذریعے بہت زیادہ سہولیات غیر ملکی افراد کو مل رہی ہیں جس سے بھرپور وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ سعودی وزارت تجارت اور سرمایہ کاری نے جعلی سامان اور معروف مارکہ یعنی برانڈ کی اشیاء کی ان کی جگہ نقلی چیزوں کی پبلسٹی کرنے والے 10 سوشل اکاؤنٹ کو اس متعلقہ اداروں کے تعاون سے بند کر دیا گیا ہے۔ 2019 کے آغاز سے لے کر ابھی تک اس قسم کی سوشل اکاؤنٹ کی تعداد 18 ہو گئی ہے اور ان سے رجوع کرنے والوں کی تعداد 3 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے۔ سوشل اکاؤنٹس پر خوشبوات، میک اپ، ڈائٹنگ، ادویات اور اس طرح کی دیگر اشیاء کا پرچار کیا جا رہا تھا، یعنی پبلسٹی کی جا رہی تھی۔ وزارت تجارت نے تمام صارفین کو خبردار کیا ہے کہ وہ سوشل اکاؤنٹ پر سامان فروخت کرنے والوں سے ہوشیار رہیں۔ آن لائن سودے صرف آن لائن تجارتی مرکز سے ہی کریں۔ اس قسم کے مراکز کی باقاعدہ سجل تجاری یعنی کہ جو بھی رجسٹریشن وزارت تجارت کے پاس ہوتی ہے وہ لازمی ہونا قرار دی گئی ہے، اور خریداروں کے حقوق کا تحفظ بھی ان کی ذمہ داری ہے۔ ان کے ساتھ دھوکہ دہی کا امکان نہ ہونے کے درجے سے رہتا ہے۔ وزارت تجارت نے ای بزنس چلانے والوں سے اپیل کی ہے کہ وہ آن لائن کاروبار کے لیے معروف جو برانڈز ہیں ان کے نام سے چیزوں کو استعمال کرنے سے باز رہیں۔ اس سلسلے میں ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ وزارت تجارت نے تمام افراد سے کہا ہے کہ 1900 پر وہ اپنی شکایات درج کرائیں۔ اگر کوئی بھی شخص ان سے جعلسازی کرتا ہے تو اس سلسلے میں وزارت تجارت کی جو ہیلپ لائن ہے 1900، اس پر شکایت درج کرائی جا سکتی ہے۔ اسی سلسلے میں مزید خبر آئی ہے کہ سعودی وزارت تجارت سرمایہ کاری نے مصری شہری حنفی محمود اور ایک ہندوستانی شہری محمد شریف کو الخبر میں زائد المیعاد گوشت ذخیرہ کرنے اور فروخت کرنے کے الزام ثابت ہو جانے پر دمام میں فوجداری عدالت کی جانب سے فیصلہ صادر ہو جانے پر ان کی پبلسٹی ان کے ہی خرچے پر مقامی اخبارات میں کر دی ہے۔ ان چاروں پر 80,000 ریال کا جرمانہ عائد کیا ہے، گوشت کے کاروبار کو بند کر دیا گیا ہے اور ان کے قبضے سے 100 کلو گرام زائد المیعاد یعنی ایکسپائری گوشت ضبط کر کے اسے ضائع کر دیا گیا ہے۔ دوستو، مدینہ منورہ کے حکام نے نشہ آور گولیوں کی سمگلنگ کرنے کا الزام ثابت ہو جانے کے بعد مدینہ منورہ میں شامی شہری کا سر قلم کر دیا ہے۔ وزارت داخلہ نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ شامی شہری احمد عبدالرزاق نشہ آور گولیاں اسمگل کرتے ہوئے پکڑا گیا تھا۔ عدالت نے الزام ثابت ہو جانے پر اسے نشان عبرت بنانے کے لیے سزا دی ہے، جس پر اسے اس کا سر قلم کر دیا گیا ہے۔ العسیر ریجن سے خبر آئی ہے کہ وہاں پر ایک بس کے اندر اچانک آگ بھڑک اٹھی جس میں 44 یعنی 44 کے قریب مسافر سوار تھے۔ اس بس میں آگ لگنے کی وجہ کیا ہے اس سلسلے میں تحقیقات کی جا رہی ہیں، مگر الحمدللہ کسی بھی جانی نقصان کی کوئی اطلاعات سامنے نہیں آئی ہیں۔ سول ڈیفنس کے ادارے نے فوری طور پر کارروائی کرتے ہوئے اس آگ کو قابو کر لیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ آج صبح 9 بجے سے تقریباً الجوف، شمالی علاقہ جات، حائل اور تبوک کے علاقوں میں گرد و غبار کا طوفان رہے گا۔ ان علاقوں میں جو دیکھنے کی صلاحیت ہے روڈ کے اوپر وہ کافی کم رہے گی، لہذا ڈرائیونگ کے دوران کافی احتیاط برتی جائے۔ اور اس کے علاوہ ریاض ریجن سے متعلقہ تمام علاقوں میں بھی گرد و غبار کا طوفان رہے گا، لہٰذا اس علاقوں میں رہنے والے افراد جو کہ سانس لینے میں جن کو کوئی مشکلات پیش آئی ہیں لازمی طور پر ماسک کا استعمال کریں اور غیر ضروری طور پر اپنے گھروں سے باہر نہ جائیں، کیونکہ اس سلسلے میں محکمہ موسمیات پچھلے کافی دنوں سے یہ خبردار کرتا آ رہا ہے کہ ان علاقوں میں کافی زیادہ موسم میں تبدیلی آئے گی۔ شروع میں گرد و غبار کا طوفان رہے گا، اس کے بعد تیز بارشیں ہونے کی امید ہے۔ اس سلسلے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ الخرج سے ملحقہ علاقے اور اس کے علاوہ حفر الباطن، ارر وغیرہ کے جو علاقوں میں بھی سردی کی شدت میں اب اضافہ ہوگا، یہاں پر درجہ حرارت میں کمی دیکھنے میں آئے گی۔
یہ اس طرح کی جو اطلاعات مزید آئی ہیں، اس بارے میں مزید محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ موسم کی یہ تبدیلی آنے والے تقریباً 4 سے 5 دن تک رہے گی، اس کے بعد درجہ حرارت میں کچھ اضافہ ہوگا۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔